बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, वतन अजीज़ की सियासत में सांप और सीढ़ी का खेल जारी है। तमाम सियासी और गैर सियासी फरीक़ैन दावा कर रहे हैं कि उन्हें मुमकिन हद तक दीवार से लगा दिया गया है। किसी के पास भी आगे बढ़ने का कोई रास्ता मौजूद नहीं। सियासी बसात इस हद तक खराब हो चुकी कि नतीजा कुछ भी निकल सकता है। हद दर्जा गैर मुतवक्के नताइज दूररस भी हो सकते हैं। हमारी बसारत और फरासत में ये सकत नहीं रही कि मुक़्तदर हल्कों के इशारों को समझ सकें। इलेक्टेबल्स की चांदी का मौसम अर्ज़ पाक को अपनी लपेट में लेने के करीब है। हद दर्जा ताकतवर और बड़ी तादाद अपना सियासी क़िबला तब्दील करके मुफाहमत के पीर के हाथ पर बैत करके बड़े आराम से नए फलों से लदे दरख्तों पर हिजरत करने वाले हैं कि दाने और चोगे का मुकम्मल एहतमाम का नकारा बच चुका। असर हाजिर में तमाम सियासी और गैर सियासी फरीक़ैन एक दूसरे को दाव लगाने में मसरूफ़ हैं। ज़मीनी हक़ाइक़ जो भी हों, बात यह है कि क्या मकबूलियत के वोट को डब्बे में मुंतकिल होने दिया जाएगा या नहीं। IMF हमारी मुआशी शहरत पर बैठ चुका है और हम 25 करोड़ नुमाइशी गिल्ली डंडा खेलने में महव हैं। आज की बात यह है कि आम इंतखाबात करीब, सियासी रसाकशी में शिद्दत, वज़ीर आज़म कौन होगा। तमाम जमातें दावेदार, बज़ाहिर ताकतवर हल्कों की वाहिद पसंद जमात नून लीग आम इंतखाबात में अपनी मर्जी की शराइत पर खेल पाएगी। और क्या आम इंतखाबात में भी भारी मैंडेट किसी एक जमात का मुकद्दर होगा। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में हम बात करेंगे कि ऐसे नहीं चलेगा। IMF का डू मोर का मुतालबा। IMF ने पाकिस्तान की मुआशी शरक दबोच ली। IMF का सूबों से ज़रई आमदन को टैक्स नेट में लाने का मुतालबा और गैस के बाद सर्दियों में बिजली के बिल पसीना छुड़ाने को तैयार। प्रोग्राम के आखिर में हम बात करेंगे कि गजा पर इसराइली जारियत का 34वां रोज़ है। फ़लस्तीन में पनाह गज़ीनों का संगीन बहरान। गजा की निस्फ से ज़्यादा आबादी नक़ल मकानी पर मजबूर। गजा में बच्चे प्यासे, पानी की शदीद किल्लत। जबकि अरब मीडिया का कहना है कि गजा में इसराइली जारियत से हर रोज़ 136 बच्चे शहीद होने लगे। इन तमाम टॉपिक्स पर आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे नसीर वागा साहब, रिजवान रजी साहब, सलमान आबिद साहब, नज़ीर लगारी साहब और हमें ज्वाइन करेंगे इम्तियाज़ आलम साहब। इसके साथ साथ आज मुल्क भर में अल्लामा इकबाल का 146वां यौम पैदाइश भी मनाया जा रहा है। इकबाल के शाहीनों का पैगाम तो शायद हम भूल जाएं, लेकिन दी हुई छुट्टी हमें ज़रा याद रहती है हमेशा से। इम्तियाज़ आलम साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। इम्तियाज़ आलम साहब हमारे साथ मौजूद नहीं है। नसीर वागा साहब, मैं आपकी जानिब आती हूँ। जिस तरह से आम इंतखाबात का जो मौसम है वो करीब आ गया है, सियासी रस्साकशी में हम देख रहे हैं कि शिद्दत आ गई है। अभी हम देखें तो बज़ाहिर तो ताकतवर हल्कों की पसंदीदा जमात हमें नून लीग दिखाई दे रही है, तो क्या आम इंतखाबात में भी अपनी मर्जी की शराइत पर खेल पाएगी नून लीग? देखें, ये बात तो बिल्कुल नामुमकिन होनी है। आप देख लीजिएगा, वक्त भी आ जाएगा, सब लोग देख लेंगे कि नून लीग इस वक्त जो एक्सपेक्टेशन मौजूदा हुकूमत और मौजूदा निज़ाम, मैंने स्पेशल हुकूमत का नाम लिया है, और मौजूदा सिस्टम से जो उन्होंने उम्मीदें लगा रखी हैं, ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आ रहा। क्यों? हालात सबके सामने हैं। अब बात यह है कि इस वक्त जो नून लीग कर रही है, जो बाकी पार्टियां कर रही हैं, आने वाले इलेक्शन में कौन क्या करेगा। अभी आपने जो जिक्र किया अजब करप्शन की, गज़ब कहानी का, कि ये फरागोगी की नई एक कहानी आ गई है करप्शन की। हम कितने दिनों से ये सुन रहे हैं, इस तरह के बहुत सारे एपिसोड। आप एक चीज़ देख रहे हैं कि ये किस्तों में सारी चीज़ें आ रही हैं। जैसे जैसे इलेक्शन करीब आता जा रहा है, इस तरह की चीज़ें मज़ीद सामने आती जा रही हैं। हम इस हक़ में हैं, बल्कि पूरी आवाम के सबूतों के साथ, सच के साथ, जो भी असल मुल्ज़म है उसको कटहरे में लाया जाए। लेकिन मुझे ये बताया जाए, क्या इससे पहले पाकिस्तान में करप्शन में कितने लोगों को सज़ा हुई है? आज तक कितने लोग जो हैं वो जेलों में गले सड़े हैं? नहीं, बहुत कम लोग, ज़मानत हो गई, कुछ पैसे वापस कर दिए, प्ली बार्गेन कर ली, नैब ने भी सौदेबाजी कर ली, तो अवाम का पैसा वापस नहीं उनको मिला। जो कुछ हुआ वो सबके सामने है। भाई, आप इस गज़ब कहानी को भी सामने लेके आए, जिम्मेदारों को पकड़ें, उनसे पैसे वापस लें। इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर कर अवाम पर क्या तासुर दे रहे हैं। और अहम तरीन बात, इलेक्शन आ रहे हैं ना, आप सारी बातें सब लोग बताते जाएं, सारी पार्टियां दूसरों के ऊपर इसी तरह का कीचड़ उछालती जाएं। देखना यह है कि अवाम ये बात मानती है या नहीं। बात तो पब्लिक की है ना, जिन्होंने वोट देने हैं। सबसे बड़ा जो इम्तहान है वो इलेक्शंस हैं।
اگر تو یہ ساری باتیں عوام مان گئی، جو طارڑ صاحب پرزور پریس کانفرنس کرتے ہیں، یا اس سے پہلے جو شہزاد اکبر صاحب پریس کانفرنس کرتے رہے ہیں، پی ٹی آئی والے لوگ، دیکھنا یہ ہے کہ عوام کیا مانتی ہے، کیا لوگوں کا ذہن یہ جو اس طرح کی کرپشن کی کہانیاں ان کو ماننے کو تیار ہے۔ اگر تو تیار ہوا تو آپ دیکھ لیجئے گا فیصلہ جو ہے اس کے حق میں ہوگا جو صاف نیٹ کلین ہوگا، اور وہ تو بہت کم تعداد ہوگی۔ کس کو لوگ ووٹ دیں گے یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ اتنی بھرپور پریس کانفرنس اور اس طرح الزامات سے بھری ہوئی، اس کے ساتھ ثبوت دیں، لوگوں کو بتائیں کہ یہ دیکھیے یہ ہمارے پاس اتنے ثبوت ہے۔ بھئی آج تک، اچھا ایک آخری بات مجھے کرنے دیجیے، آپ دیکھیں کتنا عرصہ ہو گیا ہے پی ٹی آئی کی حکومت کو گئے ہوئے، ہمارے جو تحقیقاتی ادارے ہیں، ہمارا ایف آئی، ہماری اینٹی کرپشن، ہماری نیب، انہوں نے آج تک یہ چیزیں فائنل ہی نہیں کی۔ ایک دم ایک نیا جب یہ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے، سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے نصیر واگا صاحب، تب کیا ادارے سو رہے ہوتے ہیں؟ ہاں یہ جب بالکل صحیح، جب یہ سارا کچھ ہو رہا ہوتا ہے، ان سے یہ پوچھا جائے تب آپ لوگ کہاں تھے؟ اس وقت تو سارا کچھ آپ ہونے دیتے ہیں، ساری چیزیں آپ کے سامنے ہوتی ہیں۔ ایک بات اور، یہ جو بار بار کہتے ہیں کہ جی پوسٹنگ ٹرانسفر کا پیسہ لیا گیا، آپ کو پتا اس میں یہ بہت بڑا آج الزام لگایا گیا کہ کروڑوں اربوں روپے پوسٹنگ، اچھا ہار کی صورت میں لیا جاتا جی، تو وہ لوگ بھی تو دیکھیں، کوئی کمپلیننٹ آئے نا، کوئی ڈپٹی کمشنر، کوئی سی سی پی او، کوئی ایس پی، کوئی پٹواری سے لے کر انہوں نے کہا جی اوپر تک ٹرانسفر پوسٹنگ ہوتی، تو بھائی وہ سامنے آئے نا، کوئی مدعی بنے، وہ کہے جناب میں نے اتنے کروڑ روپیہ فراگوگی کو دیا، فلان کو دیا، اور میں نے اپنی پوسٹنگ کرائی۔ ایک بھی ایسا ابھی تک کوئی بندہ سامنے نہیں آیا۔ لیکن اساس میں اضافہ تو ہوا ہے بظاہر، وہ اب ادارے اور وہ جو آپ سوال اٹھا رہے ہیں وہ تو اب آہستہ آہستہ سامنے آئیں گے۔ نہیں آہستہ آہستہ کیوں، جو مدعی بنے نا کوئی، میں دیکھیں میں نے جب کسی پہ الزام لگانا ہے تو میں مدعی تو بنوں نا، میں لکھ کے ایک اپلیکیشن دوں کہ انہوں نے مجھ سے اتنے کروڑ روپے لیا۔ امتیاز عالم صاحب، اگر ہم بات کریں تو لگ رہا ہے کہ طاقت اور حلقوں کی جو پسندیدہ جماعت ہے وہ مسلم لیگ نون ہے، تو کیا عام انتخابات میں اپنی مرضی کی شرائط پر کھیل پائے گی مسلم لیگ نون؟ اور یہ بھی بتائیے گا کہ کیا عام انتخابات میں بھاری مینڈیٹ جو ہے وہ کسی ایک جماعت کا مقدر ہوگا؟ دیکھیے، بھاری مینڈیٹ آتے ہیں عوامی لہر کے ساتھ، اور آپ کی ایسی مقبولیت جو ہر طرف لوگوں کو نظر آ رہی، ایسی صورت تو ہمیں فی الحال الیکشن کی جو فضا بنی ہے، جو ابھی تک بنی نہیں ہے، اس میں نظر نہیں آ رہی۔ دوسری بات یہ ہے کہ جن حلقوں کے حوالے سے آپ ذکر کر رہی ہیں، اگر اسے بنیاد بنا لیا جائے تو پھر انہیں تو ایک ہنگ اسمبلی جو ہے، ایک مخلوط اسمبلی سوٹ کرتی ہے، تاکہ وہ پھر ٹریجری بینچز سے اور اپوزیشن بینچز کے درمیان آمد و رفت جو ہے ایک سائٹ سے دوسری سائٹ پہ چلانے کا بندوبست ہو سکے۔ تیسری بات یہ ہے کہ مجھے نہیں لگتا ہے کہ نون لیگ کو 2/3 اکثریت یا ایون ایبسولوٹ میجورٹی، واضح اکثریت بھی دی جائے، بل وہ خود بھی نہیں لے سکتی شاید، اگر کوئی دھاندلی وادلی نہ ہو تب بھی نہیں وہ لے سکیں گے، کیونکہ کافی ڈیوائیڈڈ ہے پالیٹکس، نہ صرف ملک کی بلکہ صوبوں کے اندر۔ اب مجھے آپ خیبر پختونخوا کا نقشہ بنا کے دکھائیں، اب سندھ میں ایک محاذ بن رہا ہے جس میں اینٹی سندھ محاذ بن رہا ہے، جسے میں کہہ رہا ہوں، وہ ساری پارٹی جو ہے جو پیپلز پارٹی کے خلاف ہیں وہ اکٹھی ہو گئی ہیں، اور اس میں پی ایم ایل این نے بھی چھلانگ مار دی ہے، ابھی باپ پارٹی والے بھی وہاں پہ، اور اس کے مقابلے میں بی این پی اور پختونخوا ملی والی پارٹی اور جے یو آئی والے بھی ہوں گے۔ پنجاب میں بھی مجھے لگتا یہ ہے کہ معاملہ کوئی ایسا یک طرفہ نہیں ہے، جیسے کہ نظر آتا ہے کہ مشکل ہوگا کہ بلے کا نشان بیلٹ پیپر سے غائب ہو جائے، اور یہ بھی ممکن نہیں ہے کہ تمام حلقوں سے لوگوں کو بٹھا دیا جائے۔ تو پی ٹی آئی بھی کافی نشستیں لے گی پنجاب، اب بھلے ان کے دوسرے تیسرے درجے کے ورکر ہوں، اس سے فرق نہیں پڑے گا، ان کے لوگ پارٹی بنیاد پہ ووٹ دیں گے۔ یہ جو استحکام پارٹی بنائی ہے، غیر مستحکم پارٹی جو بنائی ہے، یہ جو اس کے کچھ شاید سیٹیں یہ بھی لے لیں جو کہ ان کے حلقے ہیں، لیکن ان کے زیادہ تر امیدوار میرا خیال ہے کہ کافی ان کے بارے میں نیگیٹو پبلک اوپینین بنے گا
क्योंकि लोग ये लोटों को पसंद नहीं करते। सही है। तो लोटा पार्टीज और किंग्स पार्टीज मेरा ख्याल है काफी उन्हें खजालत देखना पड़ेगी। ठीक है। तो मैं नहीं कह सकता, अभी तो इलेक्शन का माहौल बनेगा, अभी तो तारीख सिर्फ का ऐलान हुआ है। अब पार्टीज बहुत पहले मुहिम शुरू नहीं कर रही हैं कि खर्चा बहुत करना पड़ेगा और लंबी मुहिम हो जाएगी। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो मसला बड़ा है बुनियादी जिसपे कि इलेक्शन होना है कि आया आप वोट की इज्जत चाहते हैं या नहीं चाहते हैं। सही है। अब ये जिसका नारा लगा, वोट की इज्जत का नारा लगाने वाले तो वोट की इज्जत जो है वो बीच चौराहे गवा के कहीं और चले गए हैं। बिलावल भुट्टो ने अब तंज किया है कि भाई वो एक नारा होता था वोट की इज्जत का। इसका मतलब ये है कि इलेक्शन में ये बात यकीनन आएगी कि आया आवाम के मुंतखब नुमाइंदों की हुक्मरानी हो या फिर सरकारी अफसरान की हुक्मरानी। तो ये तो अब तय करना पड़ेगा कि पाकिस्तान के चीफ एग्जीक्यूटिव कौन है, वो इस्लामाबाद बैठता है या रावलपिंडी बैठेगा। ठीक है, ये फैसला होना जरूरी है, वरना ये सब जमहूरी तमाशा आप बंद कर दें, आप सीधा फिर मार्शल ले आए। सही है, सही है। नज़ीर लगारी साहब, आप क्या समझते हैं, आम इंतखाबात में किसी एक जमात के पास होगा भारी मैंडेट? मेरे ख्याल में अब वो फिजा नहीं रही है, जैसे हमारे मोहतरम जनाब इम्तियाज़ आलम साहब बता रहे हैं, वो फिजा नहीं रही है कि कोई एक जमात एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, सिंपल मेजॉरिटी भी ले सके, ऐसी पोजीशन इस वक्त नहीं है। और जो पार्टी अपने ऊपर ताज सजाकर किंग्स पार्टी के तौर पर सामने आई है, उस पार्टी के पास भी स्पेस बहुत कम है। सेंट्रल पंजाब जीटी रोड में भी उसकी सीटें खदशे और खतरे का शिकार रहेंगी, लेकिन सराइकी बेल्ट में बहुत ज़्यादा खतरा रहेगा उन्हें और बहुत ज़्यादा और इलेक्टेबल जो हैं वो अपने और रास्ते देखेंगे। और फैसलाबाद का बिल्कुल अलग होगा, क्योंकि पिछले मरतबा तो फैसलाबाद ने इनको जवाब दे दिया था कि इनकी सीटें तो बहुत कम रह गई थी। जो हमारा पाकिस्तान का बड़ा मार्शल एरिया है, रावलपिंडी डिवीज़न जो है, वहाँ पर भी पोजीशन ऐसी ही रहेगी। तो पंजाब में तो बड़ी हद तक बहुत मुनक़सिम मैंडेट होगा और पंजाब की अक्सरियती पार्टी के तौर पर भी मुस्लिम लीग का बाकी रहना जो है या जीत का रहना जो है बहुत मशकूक लग रहा है, ऐसा नहीं लग रहा है। सिंध में जो कोशिश हो रही है, सिंध में मैं यहाँ पर कराची शहर को अगर देखें तो जो 14 सीटें ली थी पीटीआई ने, वो 14 सीटें पीटीआई तो खैर रही, एक तरफ पीएमएलएन भी नहीं ले रही, एमकेएम भी नहीं ले रही है, पीपल्स पार्टी भी नहीं ले रही है। कराची की सीटें 4-4, 5-5, 6-6 के तौर पर जाएंगी या कुछ आज़ाद लोग आ जाएंगे, इस तरह से होगा। लेकिन देही सिंध का जो इलाका है, छठा से लेकर घोटकी तक और इधर अपना जाम शोरों से लेकर कंदकोट और कश्मीर तक, यहाँ पर अभी कोई और उम्मीदवार नहीं है। चाहे सब हो जाएं, एक साथ हो जाएं, वो जितने भी चाहें आप 50 जीरो लगा दें, वो लगे रहेंगे। लेकिन अभी एक उम्मीदवार भी ऐसा नहीं है। जो आखिरी 2 रह गए थे, गौहर महर और अली गौहर महर, वो भी पीपल्स पार्टी में चले गए। अब कोई उम्मीदवार जीतने वाला कोई उम्मीदवार ऐसा नहीं है जो पीपल्स पार्टी से बाहर हो। तो यहाँ पर सूरत हाल बड़ी हद तक वाज़ेह है। बलूचिस्तान में बहुत ही मुनक़सिम मैंडेट होगा और खैबर पख्तूनख्वा में बहुत मुनक़सिम होगा। खैबर पख्तूनख्वा में जेयूआई होगी, एएनपी होगी और पीटीआई होगी और पीटीआई के अलावा पीपल्स पार्टी होगी, बहुत मुनक़सिम। इसी तरह से पंजाब में भी पीपल्स पार्टी भी होगी, पीटीआई भी होगी और नून लीग भी होगी। और इसमें नहीं कह सकते कि बड़ी पार्टी कौन सी होगी, नून लीग होगी या पीटीआई होगी या पीपल्स पार्टी होगी या कोई और होगी। इस्तेकाम वाले जो है वो भी चंद एक सीटें ले पाएंगे। तो पूरे पाकिस्तान का मंजरनामा बहुत मुनक़सिम होगा और कोई ऐसा नजर नहीं आ रहा है कोई कहीं भी कोई स्वीपिंग सूरत हाल में हो। अगर सिंगल मेजॉरिटी पार्टी किसी एक सूबे में बन पाई तो वो पीपल्स पार्टी की हुकूमत सिंध में बन सकेगी, इसके अलावा और किसी सूबे में ऐसी सूरत हाल वाज़ेह नहीं है। बिल्कुल ठीक है। सलमान, आप सब क्या लगता है, जिस तरह से अब पीटीआई दौरे हुकूमत की करप्शन की जो कहानियां हैं ज़बान ज़द आम, ऐसी सारी सूरत हाल क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंतखाबी स्पेस लेने में कामयाब हो पाएगी? देखिए, इंतखाबी स्पेस तो मिल जाएगी, इलेक्शन भी लड़ेगी पीटीआई और उनका बैलेट पर निशान भी होगा। अब सिर्फ सवाल ये है कि कितनी आज़ादी के साथ मुनसिफाना अंदाज में उनको इलेक्शन लड़ने की इजाज़त मिलती है। क्या उनको आज़ादाना बुनियादों पर माहौल मिल सकेगा या उनके जो उम्मीदवार हैं उनको डराया जाएगा, धमकाया जाएगा,
پارٹیاں چھوڑنے پر مجبور کیا جائے گا, انتخابی مہم نہیں چلانے دی جائے گی, ووٹروں کو باہر نکلنے کی ترغیب نہیں دی جائے گی. بہت سے سوالات ہیں. ویسے پیش کر دیا ہے پی ٹی آئی کی قانونی ٹیم نے. چارٹ آف ڈیمانڈ اب دیکھیں نا, الیکشن کمیشن کی کیا حیثیت ہے, وہ کیا کر سکتا ہے بیچارہ, اور یہ نگران حکومت کے پلے کیا ہے, وہ کیا کرے گی. جن کے پاس فیصلہ ہے, فیصلہ تو انہوں نے کرنا ہے, آپ کو بھی پتہ ہے, مجھے بھی پتہ ہے. ابھی یہ امتیاز عالم صاحب نے ایک بنیادی نوعیت کا سوال اٹھایا ہے کہ جناب ہم نے اسلام آباد کو مضبوط کرنا ہے یا پنڈی کو مضبوط کرنا ہے. اب اس وقت پاکستان کی اگر آپ پولیٹیکل کہانی دیکھیں تو ساری سیاسی جماعتوں کی ڈیپینڈنسی کس کے اوپر ہے, اسٹیبلشمنٹ کے اوپر, اور وہ اسٹیبلشمنٹ سے امید لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اسٹیبلشمنٹ پہ ان کی نظریں ہیں, اور وہ سب چاہتے ہیں کہ جناب ہمیں کوئی راستہ ملے, ہمیں زیادہ سپیس ملے, کسی کو کم مل رہی ہے, کسی کو زیادہ مل رہی ہے, وہ ملنی چاہیے. اب دیکھیے نا کتنا شاندار الیکشن ہے. کل گورنر ہاؤس جو ہے وہ الیکشن سیل بنا ہوا تھا پی ایم ایل این کا, ماشاءاللہ وہاں اجلاس بھی ہوا, اور نواز شریف صاحب بھی پہنچے, شہباز شریف بھی پہنچے, پوری پارٹی پہنچی, وہاں تنظیمی ڈھانچے بھی ڈسکس ہوئے, وہاں انتخابی اتحاد کے بارے میں گفتگو بھی ہوئی, وہاں ساؤتھ پنجاب کے اندر ٹکٹوں کی تقسیم کے معاملات بھی ڈسکس ہوئے. تو کتنا شاندار لیول پلینگ فیلڈ ہے اس وقت پاکستان کے اندر. دیکھیں نا ایک پارٹی کو کس طرح کی سہولت حاصل ہے. پھر ابھی یہ جا رہے ہیں بلوچستان, اب وہ بلوچستان والے کس کے کہنے پہ چھینک مارتے ہیں, ہم سب کو پتہ ہے. کوئی اس میں کوئی ڈکی چھپی بات ہے تو بتا دیں. پہلی چھینک ان کی جو ہے 2018 کے انتخابات میں جس کے لیے لگی وہ بھی پتہ ہے. اب اگر وہ جا کے وہاں کے لوگ شامل ہو رہے ہیں پی ایم ایل این کے اندر تو کسی نے چھینک ماری ہے تو اس کا ان کو صلہ مل جائے گا. سوال یہ ہے کہ اس طرح کے الیکشن کرا کے یا اس طرح کا انتخابی منظرنامہ سجا کر ہم کیا پولیٹیکل سٹیبلٹی کو انشور کر سکیں گے, کیا ہم اکنامک سٹیبلٹی کو انشور کر سکیں گے, کیا ہم ان الیکشن کی کریڈیبلٹی کو اسٹیبلش کر سکیں گے. بہت سے سوالات ہیں, اور یہ کوئی پہلا الیکشن تو نہیں ہے. میں تو 70 سے لے کے 2018 تک کے انتخابات کی ہر انتخابات کی کہانی پیش کر سکتا ہوں جس کے اندر یہی کہا گیا تھا کہ انتخابات کے اوپر ہر سیاسی جماعت کی ریزرویشن ہے, کہیں سیاسی انجینئرنگ ہوئی ہے, کہیں سیاسی اتحاد جان بوجھ کر بنائے گئے کسی کی حمایت میں اور کسی کی مخالفت میں. اب یہ استحکام پاکستان پارٹی ہے. اب دیکھیں نا ماشاءاللہ ان کا سیٹ ٹو سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہوگی پی ایم ایل این کے ساتھ پنجاب میں, کیسے ہوگی سب کو پتہ ہے. کے پی کے اندر پرویز خٹک صاحب کیسے آئیں گے, کیسے بنائیں گے, کیسے ان کو ساتھ اتحاد ہوں گے لوگوں کے, وہ بھی پتہ ہے. تو میرا خیال ہے کہ ہم پورے انتخابی عمل کو متنازع بنا رہے ہیں. میرا کانٹیکس تو یہ ہے, اور یہ جب یہ متنازع بن رہا ہے تو اس سے پورے کے پورے آپ کی الیکٹورل پالیٹکس بھی, آپ کی ڈیموکریسی بھی اور آپ کی سیاست بھی, اس کے اوپر بھی سوالات اٹھیں گے. اور پھر وہی سوال آئے گا کہ ریموٹ کنٹرول کس کے ہاتھ میں رہے گا, کس کے ہاتھ میں یہ سارے پاور چیزیں جاری ہیں. اور سب سیاسی جماعتوں کو پتہ ہے, میں بار بار کہتا رہا ہوں, خود امتیاز عالم صاحب نے بھی اس کی نشاندہی کی کہ ہماری ڈیموکریٹک سپیسز جو ہے وہ شرنک ہوئی ہیں, ہماری سول سوسائٹی شرنک ہوئی ہے, ہمارا میڈیا شرنک ہوا ہے, ہم نے پولیٹیکل پارٹیوں کو شرنک کر دیا ہے. اب پولیٹیکل پارٹیاں اتنی اہمیت نہیں اختیار کر رہی جتنی کوئی اور اختیار کر چکا ہے. فیصلے سارے وہاں سے ہو رہے ہیں. تو جب سیاسی جماعتوں کے فیصلے کہیں اور ہوں گے اور غیر سیاسی جگہوں سے ہوں گے تو پھر اس کا نتیجہ یہی ملے گا کہ پاکستان اس وقت جس قسم کا دیوالیہ کا شکار ہے سیاسی طور پہ, جمہوری طور پہ, اس کا منظرنامہ ہم دیکھ رہے ہیں. انتخابات کا جب ماحول سجے گا, جب شیڈول آئے گا تو دیکھ لیں گے کہ کس کو کتنی سپیس ملتی ہے. اور یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ انتخابات سے پہلے انتخابات کے نتائج کا اعلان کر دیا گیا ہے, تو اس کے بعد پھر انتخابات. آج شاعر مشرق ڈاکٹر علامہ محمد اقبال کا 146واں یوم پیدائش منایا جا رہا ہے. ملک بھر میں عام تعطیل رہی آج کا دن. اس چھٹی کا کوئی فائدہ بھی ہے؟ یعنی سب سے آپ نے سیاسی تبصرہ لے کے اور میرے ہاتھ میں شاعر مشرق کا جھنجھنا تھمانے کی سازش کی ہے. نہیں, اس کے بعد آپ کے پاس سیاسی سوال کا الگ ٹائم ہے, آپ کو دونوں چیزوں کے لیے وقت دیں گے ہم. دیکھیے بات یہ ہے, انہوں نے آپ کو قومی سوال دیا ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ علامہ اقبال جو تھے وہ ایک آفاقی شاعر. امتیاز عالم سب کچھ ایڈ کریں. جی خودی کا, ان سے خودی کا فلسفہ اور شکوہ جواب شکوہ کی ذرا وہ بھی امتیاز صاحب ابھی ان سے سنتے ہیں. اب اندازہ کہ انہوں نے زبانی یاد کیا ہوا ہے کہ نہیں. اب اندازہ فرمائیے کہ پاکستان کی تاریخ سے اتنا ڈیرنگ صرف نظر جو ہے نا کسی محفل میں میں نے آج تک نہیں دیکھا. 70 کے الیکشن میں بھٹو صاحب اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی تھے, فوج کی پارٹی تھے, 2/3 اکثریت سے ہارے, ڈبل سے زیادہ ووٹ تھے مجیب الرحمان کے ان سے. پھر آ جائیے اسٹیبلشمنٹ نے سپورٹ کیا جنیجو صاحب کو, مسلم لیگ برآمد کی 85 میں, 1 ووٹ کی اکثریت سے جتوا پائے ان کو قومی اسمبلی کے اندر, اور سپیکر دوسروں کا منتخب ہو گیا. اسٹیبلشمنٹ نے فل فلیج سپورٹ کیا. چلے تیسرے آ جائیے ظفر اللہ جمالی صاحب اسٹیبلشمنٹ کی پارٹی تھے, اسٹیبلشمنٹ ان کو جتوا کے لائی. اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ 3 مثالیں میں نے پیش کی ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جس کو سپورٹ کرتی ہے وہ الیکشن ہار جایا کرتا ہے, اور پھر اس کے لیے ہیلی کاپٹر چلانا پڑتے ہیں. عمران خان کی مثال لے لیجئے. عمران خان صاحب کے لیے پاشا سے شروع ہوئے, ظہیر الاسلام سے چلتے ہوئے ہم جنرل فیض پہ آئے, اور پھر بھی جہاز چلانے پڑے تھے حکومت بنانے کے لیے.
पता नहीं हम तारीख से इतनी डेयरिंग किस्म का सरफे नजर करके एक नतीजा अखज करते हैं और फिर उसके बाद इलेक्शन के ऊपर जो है ना वो डाउट क्रिएट कर देते हैं। मुझे बड़ी मायूसी हुई अपने बहुत सारे सीनियर कुलीग की ये राय सुन के। ये तारीख के अंदर 4 इलेक्शन भरे पड़े हैं। एस्टेब्लिशमेंट ने जिस पार्टी की खुल के सपोर्ट की वो पार्टी सिंपल मेजोरिटी नहीं ले सकती। हुकूमत उन्हीं की अगर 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 आपका ये ख्याल है कि सर सुन लीजिए ना सर, इधर से भी लुत्फ आ गया, आप भी सुन लीजिए। अगर आपका ख्याल है कि एस्टेब्लिशमेंट पीएमएलएन को खुल के सपोर्ट कर रही है तो इसका मतलब है कि पीएमएलएन को सिंपल मेजोरिटी नहीं लेनी चाहिए। और अगर पीएमएलएन सिंपल मेजोरिटी से ऊपर जाती है और आराम के साथ हुकूमत बनाती है तो इसका मतलब है कि आपका ये खदशा या इल्जाम गलत होगा। अच्छा। कि एस्टेब्लिशमेंट ने उसको गोद में उठा के या कंधों में उठा के बिठाया है। ये दोनों आर्गुमेंट एक ही वक्त के अंदर वैलिड नहीं हो सकते सर। ये दोनों आर्गुमेंट एक ही वक्त में वैलिड नहीं हो सकते। एक इनमें से आर्गुमेंट एक वक्त में वैलिड होगा। दिस इज इट। अच्छा, दूसरी जानिब ये जो पीटीआई दौरे हुकूमत की करप्शन कहानियां सामने आई हैं रजी साहब, क्या समझते हैं? बड़ी मजेदार की एक मजेदारी की बात जी जी जी। ये इसकी तफसील के अंदर जो है वो 200 कनाल की जमीन उन्होंने चक्री में खरीदी। ठीक है, अब चक्री का इलाका जो है ये हमारा डीएचए चलता हुआ जो है वो चक्री तक आ रहा है और ये फ्यूचर का उसके फेजेस है, मुख्तलिफ सेक्टर्स यहाँ पे बनने हैं डीएचए के। अच्छा, आपको पता है कि ये जो हैं एहसन जमील गुज्जर साहब ये डीएचए के कॉन्ट्रैक्टर भी हैं, लैंड एक्वायर करवा के देते रहे हैं। तो एहतियातन जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उन्होंने नाम नहीं लिया एहतियातन की जो 1 मुरब्बा जमीन या 25 एकड़ जमीन जो है ये जो मौसूफा ने खरीदी है ये बेसिकली उन्होंने डीएचए को एक्वायर करवानी थी क्योंकि किसी लेवल के ऊपर मैं जाती तौर पे इस तरह की एक इसी पार्टी के जरिए ट्रांजैक्शन में इन्वॉल्व हुआ था। मेरी नहीं थी, किसी की थी, मैं एज ए गवाह उस पर दस्तखत करने गया था तो मुझे पता है कि ये कॉन्ट्रैक्टर थे। अब आप देखिए जहां पे उनका नाम आता है ना तो हमारी पार्टियां भी और उनके कायदीन भी जो है वो साइड पे होके गुजर जाते हैं। ठीक है, कहिए आपके ये जमीन जो है ये जो 25 एकड़ या 200 कनाल है ये एक्वायर करवानी है आपने डीएचए को। अल्लाह के बंदो वहां पे आके जनाब उन्होंने 25 एकड़ की राशि भी डिक्लेयर की हुई। ठीक है जी, चलिए जी, ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक पर जाएंगे। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे बात करेंगे। एक बार फिर से डू मोर का मुतालबा कर दिया है और पाकिस्तान की मुआशी शहरत को दबोच लिया है। इस पर बात करते हैं इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे आईएमएफ का रिटेलर्स, ज़राई, इनकम टैक्स और रियल स्टेट से भी टैक्स लेने का मुतालबा सामने आया है। आईएमएफ ने पाकिस्तान की मुआशी शहरत दबोच ली है और आईएमएफ का सूबों से ज़रिए आमदन को टैक्स नेट में लाने का मुतालबा और इसके साथ ही गैस के बाद सर्दियों में बिजली के बिल भी अब पसीना छुड़वाने को तैयार है। इम्तियाज़ आलम साहब, एक बार फिर से आईएमएफ ने डू मोर का मुतालबा कर दिया है, क्या कहेंगे? मैं समझता हूँ कुछ मुतालबात आईएमएफ के अच्छे हैं कि जैसे ये एस्टेट बिजनेस वालों से टैक्स लेना, ट्रेडर्स को टैक्स नेट में लाना और जिम्मेदारों को टैक्स में लाना, मैं समझता हूँ ये प्रोग्रेसिव टैक्सेशन का हिस्सा है। हम आईएमएफ की हर वो शर्त को रद्द नहीं करेंगे जो पाकिस्तान की सियासी मईशत में जो हमारा अशराफिया है उसका जो कब्जा है उसके साथ जो मिल के आईएमएफ के पैकेज को यहाँ के अशराफिया अपने हक में बदल कर सारा बोझ आईएमएफ की शराइत में गरीब लोगों पे डाल देती है। सियासी मईशत के इस चक्कर को बदलना पड़ेगा। आईएमएफ अगर कह रहा है कि भाई आप अशराफ पे टैक्स लगाएं तो अच्छी बात है। अगर आईएमएफ कहता है कि गरीबों पे टैक्स लगाएं और बिलवास्ता टैक्सेस बढ़ाएं तो हमें उसकी मुखालफत करनी चाहिए। अगर आईएमएफ कह रहा है कि जी आप कर्जे लेकर जो है वो गैर पैदावारी कामों पे न लगाएं तो मैं समझता हूँ ये मुतालबा तो हम बहुत पहले से कर रहे हैं। इसी तरह गैर पैदावारी अखराजात को कम करने की बात अगर की जाती है तो पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी में तो दम नहीं है कि वो गैर पैदावारी अखराजात के जो वो ममनुआ इलाके हैं उन पर कैंची लगा सके या उन पर कोई कदगन लगा सके। तो लिहाजा बहुत सारी चीज़ें अच्छी हैं, लेकिन मसला ये है कि जो हुक्मरान बैठे हैं, भले वो ये केयर टेकर हैं, भले वो रजी साहब की
اب اسٹیبلشمنٹ مشرف جماعت ہو یا وہ پھر سلمان صاحب کی جو ہے PTI ہو، یہ سب IMF کے کھاتے میں کام کرنے پہ تیار ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ یہ بڑی آسانی سے IMF کی شرائط کو اپنی طبقاتی ضروریات کے مطابق مجھے یاد ہے کہ مریم نواز نے چلا کر روکا تھا، اب جو ان کا ایک مہنت جو تھا فائنانس منسٹر، وہ جو IMF کا چوچا تھا، وہ جب تاجروں پہ ٹیکس لگانے کی بات آئی تو انہوں نے بیان دیا، پبلکلی کہا کہ ان پہ ٹیکس مت لگائیں۔ اب یہ 30 لاکھ سے زیادہ تاجر جو ہیں وہ 200 روپے ٹیکس نہیں دیتے۔ میں جاتا ہوں دکان پہ چیز خریدتا ہوں تو میں سیلز ٹیکس بھی دیتا ہوں، لیکن وہ پرچی وہ ہوتی ہے جس جو ٹرانسفر وہ میرا پیسہ وہ خزانے میں نہیں ہو رہا۔ اب میں سگریٹ نوش ہوں، میں 200 روپے کی ڈبی جو خریدتا تھا وہ 16 سے میں خرید رہا ہوں، اس پر کم از کم 800 روپے ٹیکس ہے۔ وہ 800 روپے ٹیکس خزانے میں جا رہا ہے یا نہیں جا رہا، پتہ لگا کہ اس سسٹم بھی جو بنایا گیا تھا FBR نے وہ خراب ہو گیا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو معاملات ہم دیکھ رہے ہیں پاکستانی معیشت کے ساتھ جو حشر نشر کیا ہے ان اشرافیہ نے اور حکمران طبقوں نے، ہمیں اس پر توجہ دینی چاہیے۔ IMF کی شرائط تو ہیں وہ مالیاتی خسارہ اور مالی خسارہ یعنی بجٹ خسارے کے اندر، بالکل ٹھیک ہے، وہ معاملہ پورا ٹھیک کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کا سوال اصل بنیادی سوال یہ ہے کہ اس کا بوجھ کس پہ ڈالا جائے، عمران پہ ڈالا جائے، یہ بڑا سوال ہے۔ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں نذیر لغاری صاحب، کیا کہتے ہیں آپ؟ یہ جس طریقے سے IMF نے ڈومور کا مطالبہ کیا ہے، امتیاز عالم صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ٹیکسیشن جو ہے وہ جس طرح سے ریٹیلرز اور زرعی انکم ٹیکس اور ریئل اسٹیٹ سے ٹیکس دینے کا مطالبہ کیا ہے یہ درست فیصلہ ہے، کیا کہیں گے آپ؟ میں بھی ایسے ہی سمجھتا ہوں۔ بات یہ ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ آپ ڈائریکٹ ٹیکس لینا، لوگ اپنی سیلری سے ٹیکس دیتے ہیں، ان کو آپ ڈائریکٹ کاٹ دیتے ہیں۔ آپ کو جو بھی ٹیکس لگانا ہے وہ ڈائریکٹ ٹیکس لگائیں، انڈائریکٹ ٹیکس جو ہے اس کا تو آپ وہ راستہ دے دیتے ہیں نا کہ جناب یہ اس سے فرار کا راستہ نکلتا ہے، وہاں سے آرام سے ٹیکس جو اوائڈ کرتا ہے وہ ٹیکس وہاں سے بھاگ جاتا ہے، وہ اس سے ٹیکس نہیں دیتا ہے، اور ٹیکس آپ کے پاس وہ جمع ہی نہیں ہوتا، آپ کی بیس بہت کمزور ہے ٹیکس کی۔ لیکن کیونکہ ایک بہت بڑا سیگمنٹ جو ہے اب تو نئے آ رہے ہیں نا، ہم تو وہ جو ریئل اسٹیٹ کی بات کرتے ہیں، ریئل اسٹیٹ کے علاوہ ایگریکلچر میں بھی ایک نیا سیکٹر ابھر کر آ رہا ہے، اپنا وسیع اور بنیاد بن رہا ہے اور ایک نیا ذمہ دار پیدا ہو رہا ہے جس کے بارے میں آپ سکتے ہیں، وہ بھی آ رہا ہے۔ لیکن مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ ایک ذمہ دار جو ہے ایک فصل کے وقت اس کی بہت آج بہت پرانی ہے، لیکن اس نے کہا بہت کم کاشت کی ہے، وہ شادی شدہ بھی نہیں تھی۔ میں نے کہا کتنی کم کاشت کے، بہت دکھ میں تھا، میں بھی بیچارے نے پتہ نہیں کتنا پہلے کاشت کرتا ہوگا، 300 کرتا ہوگا، 400 کرتا ہوگا، بیچارے کو بہت کچھ کرتا۔ اس نے کہا اس بار بیچارے نے بہت کم کیا، اس سے 50,000 ایکڑ میں 50,000 ایکڑ کپاس کاشت کیے بیچارے نے۔ تو بیچارے ایسے جو بیچارے ہیں وہ تو ٹیکس نہیں دیتے ہیں، آپ اس نیٹ میں نہیں ہے، ان کے ساتھ کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، اور ریئل اسٹیٹ کا اتنا بڑا بزنس ہے اس کے اوپر ٹیکسیشن کیا ہے یہ معلوم نہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہے باقی آپ کتنے لوگ جو ہے کاروبار کرتے ہیں لیکن ٹیکس نہیں دیتے ہیں، یہ مطالبات اس حد تک تو جائز ہے نا بھی۔ اصل بات یہ ہے کہ ڈائریکٹ ٹیکس لگے، ہمیں پتہ تو ہونا اس نوالے پر، اس کھانے پر، پانی کی اس بوتل پر وہ جو ٹیکس لکھا ہے وہ وہاں پہنچ رہا ہے کہ نہیں پہنچ رہا ہے، صحیح اس کے پیکٹ پر ٹیکس لکھا ہے وہ پہنچ رہا ہے کہ نہیں پہنچ رہا ہے، آپ کتنا سگریٹ پروڈیوس کرتے ہیں اور کتنا بیچتے ہیں اور اس میں سے کتنا جاتا ہے اور خزانے میں کتنا جاتا ہے، ہمیں معلوم ہی نہیں ہوتا یہ تو۔ ٹھیک ہے رضی صاحب، جس طرح سے یہ ڈومور کا مطالبہ IMF کا سامنے آیا ہے، ٹیکس وصولی شارٹ فال کی صورت میں IMF اور پاکستان میں نئے اقدامات پر بھی اتفاق ہوا ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں ساری صورتحال میں؟ جس طرح سے امتیاز عالم صاحب نے بات کی کہ دیکھنا تو یہ ہے کہ بوجھ اس کا کس پر ڈالا جاتا ہے، کیا عام عوام پر ڈالا جاتا ہے یا پھر اشرافیہ کو، یا جس طرح سے یہ بات ہوئی ریئل اسٹیٹ اور زرعی انکم ٹیکس اور ریٹیلرز کے اوپر ٹیکس لگانا پروگریسو ٹیکسیشن کا حصہ ہے؟ دیکھیے، میں اپنے محترم نذیر لغاری صاحب نے ابھی جس بات پہ تان توڑی ہے کہ سگریٹ کا جو ٹیکس ہے، اب اندازہ فرمائیں کہ جو آفیشلی FBR کے پاس سگریٹ کا ٹیکس پہنچتا ہے وہ پچھلے سال 68 ارب روپے تھا، 68 بلین روپیز، اور آج ہی بزنس ریکارڈر کے اندر میں خبر پڑھ رہا تھا کہ FBR کی کیلکولیشن بتاتی ہے کہ کم از کم 130 ارب روپے کا ٹیکس صرف سگریٹ پہ چوری ہوتا ہے۔
काउंटर फीट सिगरेट जो हैं, जिनकी फिर वो जो थे वो असद कैसर साहब जाके सिफारिश भी किया करते हैं ना, वो वाले जो हैं वो काउंटर फीट सिगरेट के ऊपर 130 अरब, यानी जितना टैक्स आप इकट्ठा कर रहे हैं उससे ऑलमोस्ट डबल टैक्स जो है वो चोरी हो रहा है, और ये इस शोबे में नहीं है। देखिए फिर जब इनके खिलाफ कोई इकदामात होते हैं ना इंटरनेशनल प्रेशर के ऊपर, जैसे मेरे मोहतरम इम्तियाज आलम साहब ने फरमाया कि ट्रेडर हैं, जिम्मेदार हैं, इनके साथ इम्तियाज साहब प्रॉपर्टीज भी वाले भी हैं, प्रॉपर्टी डीलर्स भी हैं, इनको भी टैक्स नेट में लाना है। आप अंदाज़ा फरमाएं कि बरतानिया ने हमारे ऊपर पाबंदी लगाई हुई है कि अगर पैसा पाकिस्तान की प्रॉपर्टी से जाएगा तो उसे एज ए वाइट मनी कंसिडर नहीं किया जाएगा। ये बरतानवी हुकूमत के ने एक्सक्लूसिव हमारे लिए लॉ बनाए हैं ब्रेग्जिट के बाद, क्योंकि हम आते थे प्रॉपर्टी में पैसा घुमा के और उसे वाइट करके वापस ले जाते थे। पाकिस्तान में मिल खड़ी हुई थी वाइट करने की, लेकिन अब देखिए उसको रेगुलेट करने की हमने बात की और हमने कहा कि जनाब ये जो एक बंदा 200 प्लॉट रख लेता है तो खाली प्लॉट के ऊपर टैक्स होगा। कुर्बान जाइए हमारी अदलिया के, उन्होंने इस कानून साजी को 3 साल के लिए सस्पेंड रखा और अभी पिछले दिनों फैसला दे दिया कि जनाब ये कानून जो था ये गैर कानूनी है। सही, यानी आप अंदाजा फरमाएं कि किस तरह मुआशरे के तमाम स्टेक होल्डर जो हैं वो आपस में कनाइव करते हैं कि उन्होंने कोई टैक्सेशन रजीम नहीं होने देनी, तो फिर हमें इतने ग्रास रूट लेवल के ऊपर IMF की इंटरफेरेंस कबूल करना पड़ेगी, उसकी डिक्टेशन मानना पड़ेगी। बिल्कुल ठीक है। नज़ीर वागा साहब, बिजली 40 पैसे फी यूनिट महंगी, गैस सार्फिन पर भी 401 अरब रुपए का इजाफी बोझ डाल दिया गया है, कहाँ जा रही है गरीब अवाम? देखिए ये बोझ जो है ये तो IMF के कहने पे गरीब अवाम और पाकिस्तानियों पर डाला ही जा रहा है, लेकिन IMF ने कभी ये भी हुकूमत पाकिस्तान को कहा है कि ये जितना लोग टैक्स जमा कराते हैं इसके रिवॉर्ड में आप इनको देते क्या हैं। पूरी दुनिया में लोग टैक्स इसलिए खुशी से देते हैं कि उनको उस टैक्स का एक प्रॉपर रिवॉर्ड मिलता है। हमारे मुल्क के अंदर, मैं पहले भी एक दफ़ा हम इस बात पर डिस्कस कर चुके हैं कि एट सोर्स जब हमारी सैलरी जाती है तो उस वक्त भी एक टैक्स कट जाता है। अच्छा, उसके बाद जब हम कोई चीज़ खरीदते हैं उस पर भी टैक्स कटना शुरू हो जाता है। यानी हम एक ही वक्त में कोई 5 दफ़ा टैक्स देते हैं। जब हमें उस टैक्स का रिवॉर्ड नहीं मिलना, आप किसी गैर मुल्क से पूछ लें कि उनकी एजुकेशन फ्री है, जब बच्चे स्कूल जाते हैं उनके लिए दूध, खाना पीना, सिक्योरिटी, घर से एक बस, आला किस्म की बस बच्चों को लेके जाती है, बच्चों को वापस छोड़ के जाती है। लोग पीस ऑफ माइंड से अपना काम करते हैं और लाइन में लग के टैक्स देते हैं खुशी से। उनको पता है कि अगर हम टैक्स नहीं देंगे तो क्या होगा, हमें हमारे से ये सारी सहूलतें वापस ले ली जाएंगी। बात ये है जब हमारे मुल्क के अंदर ये टैक्स जाता कहाँ है ये नहीं किसी को पता। बिल्कुल, या तो अशराफिया हुकूमत, बड़े बड़े जो ऐवान हैं वो खा जाते हैं। भाई अवाम पे कौन सा टैक्स लगता है? आप मुझे बताइए, हमारे हॉस्पिटल्स का क्या हाल है, हमारी सड़कों का क्या हाल है, हमारे बाकी इदारों का क्या हाल है, हमारी पुलिस का क्या हाल है, हमारी एक्साइज, कस्टम, कोई एक महकमा बता दे भाई जिनको हम सैलरियां दे रहे हैं, लोग अपना पेट काट कर टैक्स में से देते हैं, वो आपको रिवॉर्ड के तौर पे देते क्या हैं? कुछ भी नहीं देते। लोग फिर टैक्स क्यों दे? IMF को टैक्स और सुरिंग लगा के खून खींचना तो आता है, लेकिन हुकूमत को ये क्यों नहीं कहते कि भाई आप इन लोगों को फैसिलिटेट करें, आप इनसे इतना टैक्स लेते हैं, उनका भी तो हिसाब किताब करें ना। ये जो इतने करोड़ों अरब, मैं अभी चंद दिन पहले क्रिकेट बोर्ड ऑफ पाकिस्तान का जो एक पर्क्स और उनकी तनख्वाहें पढ़ रहा था, मुझे तो यकीन ही नहीं आया कि चेयरमैन की इतनी तनख्वाह हो सकती है। एक उसमें लिखा होता है, एक खातून ये बताने के लिए रखी हुई है कि मैच जीत गए या हार गए, उसकी मैंने तो सैलरी सुनी तो मेरे कानों से धुआं निकल गया। भाई कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। IMF यहाँ भी तो चेक एंड बैलेंस करे ना कि जो लोग इतनी मुश्किल से टैक्स देते हैं वो जाता कहाँ है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उनको इस चीज पर भी लुक आफ्टर करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। सलमान आबिद साहब क्या कहेंगे? देखिए, बड़ा शॉर्टकट जवाब होता है कि हम सारा मलबा उठा के IMF पे डाल दें, किसी और पे डाल दें। सवाल ये है कि कोई भी हुकूमत हो, पीपल्स पार्टी की हुकूमत थी, PMLN की हुकूमत थी, PTI की हुकूमत थी, फौजी हुकूमतें थी, सवाल इनसे पूछा जाना चाहिए ना कि ये स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स क्यों नहीं करते? जो मईशत से जुड़े हुए स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हैं वहां ये सियासी समझौते कर लेते हैं।
کبھی زمینداروں کے ساتھ، کبھی صنعتکاروں کے ساتھ، کبھی تاجروں کے ساتھ، کبھی بیوروکریسی کے ساتھ، کبھی FBR میں، کبھی کسی اور ادارے میں، ہر جگہ ایک سمجھوتے کی سیاست ہے۔ اور اس کے بعد یہ جو ہم نے نیا ماڈل انٹروڈیوس کروایا ہے کولیشن گورنمنٹ کا، پہلے تو صوبوں کی بندر بانٹ کر دیں، ایک صوبے میں کس کی حکومت، ایک صوبے میں کس کی حکومت، ایک صوبے میں کس کی حکومت، اور اس کے بعد وفاق میں ایک ایسی حکومتیں بنا دیں جن کے ہاتھ پیر باندھ دیں، اور پھر ہم ان سے توقع کرتے ہیں کہ یہ کمزور سا سیاسی نظام، کمزور سی پارلیمنٹ، کمزور سی حکومت بیٹھ کے اسٹرکچرل ریفارمز کرے گی۔ یہ نہیں کر سکے گی۔ اسٹرکچرل ریفارمز کرنے کے لیے آپ کو ایک سٹرونگ پولیٹیکل سسٹم چاہیے، ایک سٹرونگ پولیٹیکل گورنمنٹ چاہیے، اس کے پیچھے سب لوگ کھڑے ہوں۔ یہاں تو کوئی نہیں کھڑا ہوتا۔ آپ دیکھیے نا، ہماری اپوزیشن جو ہے، جب کوئی حکومت کوئی اچھا انیشیٹو لینے لگے تو آگے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ابھی IMF کو گالیاں نکالنا شروع کر دیں گے۔ ابھی میں نواز شریف صاحب کی تقریریں سن رہا تھا، ہم نے IMF سے آزادی لینی ہے۔ اور بھائی پہلے آپ اپنے آپ کو تو آزاد کر لیں، پھر IMF سے بھی آزادی لے لیجیے گا۔ یعنی سارے جتنی حکمرانی کے شاندار اور شاہانہ انداز ہمارے حکمران طبقات کے ہیں، وہاں ہمیں فکر نہیں پڑتی۔ تو گالیاں نکالنے کے لیے IMF ہوگا، گالیاں نکالنے کے لیے عالمی بینک ہوگا، گالیاں نکالنے کے لیے کوئی اور ہوگا۔ اپنی کرتوت نہیں دیکھتے کہ ہمارے حکمران طبقوں نے اسٹرکچرل ریفارمز نہ کر کے جو ناگزیر تھیں اور جو آج بھی ناگزیر ہیں، یعنی ابھی انہوں نے بتایا امتیاز عالم صاحب نے کہ آپ کتنا ٹیکس لیتے ہیں تاجروں سے، آپ کتنا ٹیکس لیتے ہیں ایگریکلچر سیکٹر سے، آپ کتنے اپنے انسٹیٹیوشن کو ریفارمز کر رہے ہیں۔ یہ جو FBR کو ہم نے ایک سفید ہاتھی بنایا ہوا ہے، اس کا کوئی مداوع ہے، اس کا کوئی علاج ہے ہمارے پاس یا نہیں ہے؟ اور یہ جو ہم اس طرح کے اکاؤنٹیبلٹی کے ادارے بناتے ہیں، یعنی جس کو ڈیل کرنی ہو وہ آ کے ڈیل کر لیتا ہے، جس کو نکالنا ہو، جس کو رکھنا ہو، اس طرح سے آپ کی معیشت درست نہیں ہوگی۔ معیشت کو درست کرنے کے لیے آپ کو کڑوی گولیاں لے کے اپنے اسٹرکچرل ریفارمز کو انشور کریں، پھر یہ جو باہر سے امداد آتی ہے اس کو ٹرانسپیرنٹ طریقے سے چلائیں، تو پھر کوئی نتیجہ نکلے گا۔ ایسے نہیں نکلے گا، یہ سارا پیسہ جو باہر سے آتا ہے یہ ہڑپ کر جاتی ہے ہماری رولنگ ایلیٹ۔ بالکل ٹھیک ہے، اس کے لیے اسٹرکچر ریفارمز جو ہیں وہ بہت ضروری ہیں اور لانگ ٹرم بھی ضرورت ہے۔ بریک کا وقت ہے ناظرین، بریک پر جائیں گے۔ بریک کے بعد جب واپس آئیں گے بات کریں گے غزہ پر۔ اسرائیلی جارحیت کا 34واں روز ہے، غزہ میں ہر 10 منٹ میں ایک بچہ ہلاک ہو رہا ہے، اس پر بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، غزہ پر اسرائیلی جارحیت کا 34واں روز ہے۔ فلسطین میں پناہ گزینوں کا سنگین بحران، غزہ کی نصف سے زیادہ آبادی نقل مکانی پر مجبور ہے اور غزہ میں بچے پیاسے ہیں، پانی کی شدید قلت ہے، جبکہ عرب میڈیا کا یہ کہنا ہے کہ غزہ میں اسرائیلی جارحیت سے ہر روز 136 بچے شہید ہونے لگے ہیں۔ امتیاز عالم صاحب کیا کہیں گے؟ اور ایک انسانی ٹریجڈی انفولڈ ہو رہی ہے، سامنے آ رہی، دنیا کا ضمیر جاگ رہا ہے، دنیا کے عوام کا، اور ہم دیکھ رہے ہیں کتنے بڑے مظاہرے امریکہ اور یورپ میں ہو رہے ہیں۔ مسلم دنیا کے جو بڑے حکمران ہیں وہ سب کے سب زبانی جمع خرچ کے علاوہ انہیں وہ کچھ نہیں کر پا رہے، بلکہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کا ڈراپ چین ہو جائے۔ اس کے انتظار میں ابھی تک OIC کا اجلاس نہیں ہوا، ابھی تک عرب لیگ کا اجلاس نہیں ہوا، اور مسئلہ یہ ہے کہ یہ 1948 کے بعد ایک دوسری بڑی ٹریجڈی ہونے جا رہی ہے فلسطینیوں کے ساتھ۔ اس وقت 80% لوگ 1948 میں جو فلسطینی تھے انہیں وطن بدر کر دیا گیا۔ اب لگتا ہے کہ پوری پٹی سے، غزہ کی پٹی سے وہ نکالنا چاہ رہے ہیں، اور ایک انٹیلیجنس کی رپورٹ لیک ہوئی ہے اسرائیل کی، جس میں وہ چاہتے ہیں کہ یہ کسی طریقے سے صنائی میں، وادی صنائی میں، صحرائے صنائی جو ہے اس میں شفٹ ہو جائے، لیکن ابھی تک مصر اسے رجسٹ کر رہا ہے۔ لیکن اگر وہ 165 ارب ڈالر کا قرض معاف ہو گیا تو پھر مصر کیا کرے گا؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو سوال ہے، بنیادی سوال یہ ہے کہ دنیا کے بھر کے جو عوام ہیں، امن دوست اور انسان دوست، اس میں ہم یہ مذہبی مسئلہ نہ بنائیں، اس میں یہودی شامل ہیں، بڑے بڑے مظاہرے کی ہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور کوشش ہو رہی ہے کہ جو فلسطینیوں کی جدوجہد کو اینٹی سیمیٹزم کے ساتھ جوڑ دیا جائے، جو کہ بڑی بےہودہ حرکت ہے۔ صحیح ہے نذیر لگائی صاحب، اگر یہودی ہوئے تھے تو آج زائنسٹ کے ہاتھوں فلسطینی اس ہولوکاسٹ کا نشانہ بن رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بالکل ٹھیک ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس معاملے میں پوری جو رائے عامہ ہے عالمی،
वही कोई मौसर किरदार अदा बिल्कुल कर ठीक है। सकती इम्तियाज है। आलम साहब, आपने एक इम्पॉर्टेंट बात की, नज़ीर लगाई साहब, जिस तरह से इम्तियाज आलम साहब ने कहा कि अवाम का ज़मीर जाग रहा है, इतने बड़े मुजाहरे हो रहे हैं, एहतजाज हो रहे हैं, यहूदी भी एहतजाज खुद कर रहे हैं, तो मेरा सवाल आपसे ये है कि हुक्मरानों का ज़मीर कब जागेगा फिर? अच्छा, हुक्मरानों के पास ज़मीर नहीं होता है ना, के पास सही कहा आपने नज़ीर लगाई साहब, आपने बिल्कुल सही कहा, उनको ये सहूलत दस्तयाब नहीं होती। अच्छा, बात ये है कि जो कुछ हो रहा है, जैसे इम्तियाज साहब ने कहा है, इम्तियाज आलम साहब ने कहा है, बिल्कुल ये हो रहा है। क्या आपका ख्याल है कि वहाँ पर गजा में सिर्फ मुसलमान मुतासर हो रहे हैं, फ़लस्तीनी, वहाँ से ईसाई फ़लस्तीनी मुतासर हो रहे हैं, थोड़ा बुरे तरीके से मुतासर हो रहे हैं, वहाँ खुद यहूदी मुतासर हो रहे हैं और उनको भी नकल मकानी करनी पड़ रही है। ये नहीं है कि सिर्फ मुसलमानों का मसला है, मुसलमानों का मसला है और बुनियादी मसला है और हम समझते हैं, लेकिन ये इस्लाम की बुनियाद नहीं है। वो ये चाह रहे हैं कि यहाँ से फ़लस्तीनियों को वाइप आउट कर दिया जाए। फ़लस्तीनी चाहे वो मुसलमान हो, चाहे ईसाई हो और चाहे वो यहूदी भी हो, तो उनको फ़लस्तीन से जो ओरिजिनल अरबी बोलने वाले जो हैं उनको वहाँ से निकाला जाना है। ये उनका बुनियादी जो जिस तरफ के भी यहाँ से निकल जाए, सहारा सीना में निकल जाए या कहीं और निकल जाए, यहाँ से निकल जाए, वो इसको वहाँ से निकालना चाहते हैं। आदमी हमारे जो हुक्मरान हैं वो इस्लामी दुनिया के वो एक पुराने जमाने के कोई अजीब जहन के लोग हैं। उनके बारे में सोचा ही ना जाए कि वो क्या करते हैं, क्या कर सकते हैं। वो कुछ भी नहीं कर सकते। ठीक है बागा साहब, देखिए, मुस्लिम उम्मा के जितने हुक्मरान हैं उनके तो वाकई ज़मीर सो चुके हैं, लेकिन दूसरी तरफ देखें कि जो गैर मुस्लिम दुनिया के हुक्मरान हैं उन्होंने तो अपने ज़मीर को जगा कर रखा हुआ है मुसलमानों के ख़िलाफ़। अभी आज ही एक अहम मैं ख़बर एक चीज़ देख रहा था कि वाशिंगटन डीसी में एक बहुत बड़ा इसराइल के हक़ में मुज़ाहरा हो रहा है और मेरा ख़्याल में इसके बाद जो मैं अगली बात आपको बताने जा रहा हूँ, उन्होंने ये चीज़ जो है ना वो शायद पाकिस्तानी सियासतदानों से सीख ली है। उन्होंने उसमें एक फॉर्म दिया है कि वो कॉलेज स्टूडेंट जो इसमें शिरकत करेंगे $250 अमेरिकी फ़ी स्टूडेंट मुजाहरे में शामिल होने वालों को वो देंगे। इसके लिए बाकायदा उन्होंने एक फॉर्म अपलोड किया गया और स्टूडेंट को आने जाने का ख़र्चा भी दिया जाएगा। ये हाल है इसराइल के हक़ में मुजाहरा करने के लिए आने वालों का, यानी वो भी पैसे दे के आ रहे हैं। हमारे लिए जागने का मुकाम है, सोचने का मुकाम है, गैरत का मुकाम है। मुझे ये बताइए, अब इस वक्त अगर जंग बंदी हो भी जाती है तो कितनी माएँ इस वक्त बगैर औलाद के रह रही हैं, कितने बच्चे शहीद हो गए हैं, कितने जवान बूढ़े, कितने हॉस्पिटल, कितना नुकसान हो गया। मुझे बताइए उसका हिसाब किताब कौन करेगा? मुस्लिम उम्मा उठ के पहले उसका भी तो हिसाब किताब करे कि इसराइल ने ये जो बदमाशी की है मुसलमानों के साथ, इसका भी तो कोई ना कोई काउंटर होना चाहिए ना इस दुनिया में। बिल्कुल ठीक है। सलमान आबिद साहब क्या कहेंगे? मेरा तो सर एक ही नुक्ता है, क्या इस वक्त दुनिया की ताकत की हुक्मरानी वो इस जंग बंदी में कोई किरदार अदा करने के लिए तैयार है या नहीं? अभी तक का जो जवाब है वो बदकिस्मती से नहीं मिलता और बड़ी ताकतों ने और बड़े इदारों ने इस जंग बंदी को रोकने, इस जंग बंदी के हवाले से जो इक़दामात उठाने थे गैर मामूली तौर पर, वो नहीं उठाए। यही इस वक्त दुनिया के जो अमन पसंद लोग हैं उनका अलमिया है। ठीक है, रज़ी साहब आप क्या कहेंगे? 25 लाख हैं जी इस जगह के ऊपर फ़लस्तीनी, जिनमें से 15 लाख जो हैं वो बेघर हो चुके हुए हैं जब हम ये बात कर रहे हैं। और बाकी जो हैं, जहाँ तक कैजुअलिटीज़ की बात है तो ये 10,000 पे हमने आगे गिनती रोक दी है। जो वहाँ पे लोग हैं फील्ड में मौजूद है, मेरी तारक हबीब साहब से बात हो रही थी जो पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं और वो शाम में जाके इसकी कवरेज करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो बता रहे थे कि जैसे जैसे मलबा हटेगा तो ये तादाद जो है ये 20,000 से क्रॉस कर चुकी हुई है, जितना बारूद उसने बरसा दिया है। और फास्फोरस जो बम होता है उसके अंदर तो हर चीज़ जला के आप तबाह कर देते हैं ना, बेड़ा कुछ भी नहीं बाकी बचता, कोई आइडेंटिटी नहीं बचती, कोई रेमिनेंट नहीं बचते। हाँ, बस एक निशान सा ज़मीन पे बच जाता है कि यहाँ पे कोई चीज़ जो थी वो जल गई है। तो उन्होंने कहा कि इसलिए कैजुअलिटीज़ जो है वो 20,000 प्लस हो चुकी हुई है। अब आप देखें इतनी बड़ी ट्रेजिडी है और इसके ऊपर अक़वाम मुत्तहिदा भी एक्सपोज हुआ है, अरब के हुक्मरान भी एक्सपोज हुए हैं। हमारे पास तो पहले ही कुछ नहीं था, चड्डी में ही थे हम मज़ीद एक्सपोज हो गए हैं उसमें, और बाकी भी सारे एक्सपोज ही हुए हैं जी, अदारे भी और अफराद भी और हुक्मरान भी। और सलाम है फ़लस्तीनियों को जी,
اور رضی صاحب ہم بالکل آپ یہ بات ہمیشہ سے ہی کر رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ایکسپوز ہو رہے ہیں سب لوگ. امتیاز عالم صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ, اسرائیل جو ہے وہ مسلسل وار کرائمز کمٹ کر رہا ہے, پھر بھی جو عالمی طاقتیں ہیں وہ اس سارے ظلم پر ہمیں خاموشی دکھائی دے رہی ہیں؟ دیکھیے روس نے پوزیشن لی ہے, چین نے بھی پوزیشن لی ہے, ان کی قراردادوں کو ویٹو کیا ہے امریکہ نے اور اس کے اتحادیوں نے. یورپ میں تقسیم ہو گئی ہے, اٹلی اور فرانس میں بھی کچھ تبدیلی ہمیں نظر آتی ہے. اب یہ محاذ قائم رہتا نظر نہیں آ رہا مغرب کا, کیونکہ سیز فائر ایک ایسا ایشو بن گیا ہے جو بالآخر جو ہے اس کی طرف جانا پڑے گا. اور یہ کہ اسرائیل جو ہے اپنے مقاصد لے کے جو چلا ہے وہ پورے نہیں ہو پائیں گے, کیونکہ اس کی ہیومن کاسٹ اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ پوری پبلک اوپینین, میں دیکھ رہا ہوں کہ مغرب کا جتنا پروپیگنڈا میڈیا کا چل رہا تھا اس میں خود رپورٹ کرنے والے مغربی صحافی میں نے دیکھا ہے کہ ان کے جذبات بدل رہے ہیں, ان کی آواز بدل رہی ہے, ان کا فوکس بدل رہا ہے, کیونکہ ایک آخر انسان ہے وہ کیسے جتنی بربریت ہو رہی ہے اور ظلم کی انتہا ہو رہی ہے تو ان کی رائے بدل رہی ہے. تو لہٰذا آپ دیکھیں گے کہ اب امریکہ کہہ رہا ہے کہ جی ہیومینیٹیرین پاز ہونا چاہیے, اب وہ کہتے ہیں جی یہ راستہ کھلنا چاہیے. مطلب وہ اسرائیل پہ ہاتھ نہیں روک رہا ہے, سیز فائر نہیں کروا, اور وہ کہہ رہا ہے کہ نیتنیاہو کہ بھئی یہ تو ہم نے اس کا سیکیورٹی بندوبست یعنی اس پہ دوبارہ قبضہ کرنا ہے. ایک عالمی قانون کی بات یہ ہے کہ یہ آکوپائیڈ علاقہ ہے, آکوپائر جو ہے قبضہ کرنے والا کلونیل پاور اسرائیل ہے. آکوپائیڈ علاقوں کے لوگ کیسے حملہ کر سکتے ہیں؟ وہ لڑ سکتے ہیں, ان کا حق بنتا ہے اولادی کے خلاف لڑنے کا. تو یہ جنگ نہیں ہے, یہ جو کہا جا رہا ہے نا کہ یہ جنگ ہے اسرائیل اور حماس کے درمیان, یہ اصل میں مغرب میں فلسطینیوں کے خلاف فضا کر قائم کرنے کی کوشش ہے. یہ بنیادی طور پر حملہ آور خود آکوپائی کرنے والا ہے, اور آکوپائیڈ لوگوں کا حق ہے کہ وہ مسلح بغاوت بھی کر سکتے ہیں, مزاحمت بھی کر سکتے ہیں. صحیح ہے. نذیر لغاری صاحب, جس طرح سے ابھی امتیاز عالم صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ویسے جنگ نہیں ہے کسی بھی قسم کی, یہ تو جینوسائیڈ ہے جس میں مسلسل وار کرائمز کمٹ کیے جا رہے ہیں, اور امریکہ اب یہ کہہ رہا ہے کہ اسرائیلی جو فوجیں ہیں وہ سیز فائر کے بعد بھی غزہ میں ہی موجود رہیں گی. دیکھیں بات یہ ہے کہ ایک بات مجھے یاد آ رہی, جب عراق پر اٹیک ہوا تھا تو ہمارے ایک عرب دوست صحافی کویت کے راستے سے عراق میں داخل ہوئے تھے اور ایک امریکی فوجیوں کے کیمپ میں پہنچے تھے. وہ وہاں رپورٹنگ کے لیے خفیہ راستے سے گئے تھے اندر. جب پکڑے گئے اور ان صحافیوں کو لے کر امریکی جا کر بیٹھے تو عرب صحافیوں نے ان سے پوچھا, امریکی فوجیوں سے, کہ آپ کو یہ اٹلی میں اور روم میں اور آپ کو جو ہے برلن میں اور لندن میں اور برسلس میں اور فرانس میں ہونے والے لاکھوں افراد کے مظاہرے نظر نہیں آتے؟ آپ نہیں دیکھتے کہ دنیا آپ کے کتنا خلاف ہے, واشنگٹن میں اور نیو یارک میں لوگ مظاہرے کر رہے ہیں. تو اس نے کہا اچھا آپ بے زبان لوگوں کی بات کر رہے ہیں, بے زبان لوگوں کی. یہ جو بلین آف دا بلین لوگ بات کر رہے ہیں انہیں طاقت کے برعکس سمجھتے ہیں کہ بے زبان لوگ ہیں. تو ہم بے زبان لوگ ہیں, خود بے زبان سمجھتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے, ہم بے زبان لوگ ہیں, اور جس طرح سے ہم نے بات کیا کہ عوام کا ضمیر تو جاگ رہا ہے, حکمرانوں کا نہ جانے ضمیر کب جاگے گا اور حکمران بے ضمیر ہے. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا, اپنا خیال رکھے گا, فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.